सेहतमंद शख्स को मास्क पहनने की जरूरत नहीं, सिर्फ मुतासरा शख्स को मास्क पहनना चाहिए। तिब्बी माहिरीन ने बता दिया। उधर मुनाफाखोर बेजमीन हो गए। मास्क की कीमतों में होशरुबा इजाफा। कराची, लाहौर, कोयटा, पेशावर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मास्क नापैद। ड्रैप और फार्मिस्ट एसोसिएशन एक दूसरे को मुर्दे इल्जाम ठहराने लगे। हुकूमत ने मास्क बनाने के लिए फास्ट ट्रैक लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन शुरू कर दी। कार्टेल्स और नाजायज मुनाफाखोरी का सबब बनने वाले अनासर के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए। बड़े बिजली चोरों को पकड़ने के लिए खुसूसी तवज्जो दी जाए। वजीर आजम इमरान खान की हिदायत। कम आमदनी वाले तबकों को रिलीफ देने से मुतल्लिक इजलास में बोले, अवाम को चोरी और निजाम की कोताहियों से बचाया जाए। वजीर आजम से वजीर कानून फरोग नसीम की मुलाकात। अहम कानूनी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। डैरन सैमी को एजाजी शहरियत देना अच्छी बात है। इमरान खान ने इन्हीं खिलाड़ियों को रेलू कट्टा कहा था। मुशाहिदुल्लाह खान का सेनेट इजलास में इजहार ख्याल। कहते हैं काबीना में बैठे लोग असल रेलू कट्टे हैं। वजीर खजाना 300 में मिलने वाला टमाटर 17 रुपए में बेचते रहे। अब तो PSL मैचेस में भी चीनी चोर के नारे लग गए हैं। उम्मीद है कल अमेरिका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहिदे पर दस्तखत हो जाएंगे। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का अहम बयान। कहा कि पाकिस्तान को अमन मुआहिदे का हिस्सा बनने की दावत मिलना एक एजाज और हमारी कोशिशों का एतराफ है। पाकिस्तान का तशख्खुस उभर रहा है और भारत का नीचे जा रहा है। लाहौर हाईकोर्ट ने प्लास्टिक बैग्स इस्तेमाल करने वाले स्टोर को आखिरी मोहलत दे दी। सॉफ्ट ड्रिंक कंपनीज और बेकरी मालिकान प्लास्टिक बैग्स का इस्तेमाल तर्क करने का बयान हल्फी दें तो उन्हें सिर्फ 7 रोज का वक्त दिया जाए। बसूरत दीगर बेकरी को सरबमोहर कर दें। प्लास्टिक बोतलों में पानी की फरोख्त पर निजी कंपनीज को भी नोटिस जारी। नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी केस। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत का नैब को 1 माह में रेफरेंस दायर करने का हुक्म। एहसन इकबाल ने अदालत के रूबरू कहा कि इनको अच्छे काम करने की सजा दी जा रही है। हमारी हाजिरियां लगवाई जा रही हैं। माफिया आज़ाद फिर रहा है। रेफरेंस उनके खिलाफ दायर किया जाए जिन लोगों ने स्पोर्ट्स सिटी को उजाड़ा। महकमा कॉलेज सिंध में बेज़ाब्तियों का इंकशाफ। 2016 से 2018 के दौरान कॉलेज में खर्चे के बिल जमा नहीं कराए गए। 15 करोड़ 56 लाख का खर्चा जाहिर किया गया, लेकिन ऑडिट नहीं कराया गया। कराची और सक्खर के कॉलेज और दफातर में करोड़ों रुपए खर्च हुए। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक में तेज आंधी और बारिश। मरी, जहलम, मियां वाले समेत पंजाब के कई शहरों में बादल बरसे। कराची में भी मतला अबरालूद। उधर स्कर्दू, शिगर समेत बालाई इलाकों में बर्फबारी। आजाद कश्मीर के बेशतर इलाकों में भी बारिश और बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो गया। बॉक्सर आमिर खान का 19 मार्च को पाकिस्तान में पहली आलमी बॉक्सिंग लीग कराने का ऐलान। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस्लामाबाद में 8 प्रोफेशनल फाइट्स होंगी। आलमी बॉक्सर भी आएंगे। चाहते हैं अवाम और हुकूमत हमें सपोर्ट करें। आमिर खान ने पाकिस्तानी बॉक्सर उस्मान वजीर को मुस्तकबिल का बॉक्सिंग चैंपियन करार दे दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूं सफदर अली। दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। कोई बायकॉट कर रहा है, कोई तनकीद कर रहा है, किसी को मास्क की जरूरत है। बुलेटिन में जिक्र करेंगे PSL 5 का मैचेस का। मैं हूं हमजा तारड़ और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस अपने जानिए। आगाज में अहम खबर शामिल करेंगे। कराची ताजिर इत्तेहाद ने महंगे मास्क बेचने वालों के बायकॉट का ऐलान कर दिया है। चेयरमैन कराची ताजिर इत्तेहाद अतीक मीर कहते हैं कि हम ऐसे लोगों के मुकम्मल बायकॉट का ऐलान करते हैं। ताजिरों से कहता हूँ ऐसे मौका परस्त लोगों का मुहासरा करें। ये मुल्क दुश्मन लोग हैं जो रमज़ान की आमद पर भी यही कुछ करते हैं। कराची ताजिर इत्तेहाद ने महंगे मास्क बेचने वालों के बायकॉट का ऐलान कर दिया है। चेयरमैन कराची ताजिर इत्तेहाद अतीक मीर का ये कहना है, हम ऐसे लोगों के मुकम्मल बायकॉट का ऐलान करते हैं। ताजिरों से कहता हूँ ऐसे मौका परस्त लोगों का मुहासरा करें। ये मुल्क दुश्मन लोग हैं जो रमज़ान की आमद पर भी यही कुछ करते हैं। अतीक मीर का क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं।
کہ یہ جو موقع پرست لوگ ہیں، جنہیں نہ مذہب کا کوئی خوف ہے، جو نہ اللہ سے ڈرتے ہیں، جن کو ملک سے کوئی محبت نہیں ہے، اور جن کو صرف اپنی ذاتیات سے، اپنی ناجائز منافع سے مطلب ہے، ایسے لوگوں کا ہم مکمل بائیکاٹ کرتے ہیں۔ میں تمام تاجروں سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنی اپنی مارکیٹوں میں ان موقع پرستوں کا محاسبہ کیا جائے، محاصرہ کیا جائے، انہیں مجبور کیا جائے، ان کا مال لوٹ لیا جائے۔ میں اس حد تک ان لوگوں سے نفرت کرتا ہوں جو رمضان المبارک کی آمد پہ روزے دار کو تنگ کرتے ہیں، جو ملک پر کوئی افتاد آتی ہے تو دشمن کا ساتھ دیتے ہیں، اور صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے، ذاتی فائدے کے لیے یہ لوگ ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں، ہر شے کی قیمت بڑھا دیتے ہیں۔ ان کو مرنا یاد نہیں ہے، یہ نہیں سمجھتے، یہ نہیں جانتے کہ موت ان کے سر پہ منڈلا رہی ہے، لیکن اتنی جلدی بہک جاتے ہیں کہ ایک دیکھیں ساری دنیا میں اس بڑے بڑے بحرانوں پر قوموں نے ثابت کیا کہ وہ ایک ہیں، وہ مقابلہ کرنا جانتے ہیں۔ چین میں جب کورونا وائرس کی علامت ظاہر ہوئی تو چین میں جس طرح عوام نے ساتھ دیا حکومت کا، وہ ایک مثال ہے، لیکن یہاں ابھی پوری طرح ایک چیز پھیلی نہیں ہے، پوری طرح اس کا انکشاف نہیں ہے، اور ان کا یہ حال ہے ان موقع پرستوں کا کہ انہوں نے لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ میں پوری قوم سے اپیل کرتا ہوں کہ یہ ملک کے دشمن وہی نہیں ہیں جو جنگ کے ذریعے ہمارا طالع آزادی کرتے ہیں۔ اصل دشمن وہ ہے جو ہمارے اندر ہیں، اور وہ کسی بھی موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور ناجائز طور لوگوں کو تنگ کرتے ہیں۔ چیئرمین کراچی تاجر اتحاد عتیق میر صاحب کی گفتگو اپنے ملاحظہ کی، اسی حوالے سے بات کریں گے۔ شہراز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہراز، کہیے گا، کراچی تاجر اتحاد نے مہنگے ماسک بیچنے والوں کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے، ایسے موقع پرستوں کا محاصرہ کیسے ہوگا؟ جی بالکل، ایک خوش آئند بات سامنے آئی ہے وہ کراچی تاجر اتحاد کی جانب سے، جس میں جو منافع خوری کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائیاں کرنے اور ان کو ایکسپوز کرنے کے حوالے سے بات کی گئی ہے، کیونکہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی معاملات اس طرح کے ہوں، رمضان المبارک ہو یا کوئی تہوار، منافع خور انہی مارکیٹوں میں سرگرم ہو جاتے ہیں جو کہ آل کراچی تاجر اتحاد سمیت سندھ تاجر اتحاد کے ممبران ہوتے ہیں، لیکن جو ان کے ممبران ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ منافع خوری میں جو ہے انوالو ہو کر شہریوں کو جو ہے کافی پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ اب اس وقت بھی ہم نے دیکھا، جب سے کورونا وائرس کی خبریں آنا شروع ہوئی، مارکیٹ میں جو ماسک کا ڈبہ 80 روپے میں دستیاب تھا وہ 1300 روپے کا کر دیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو کپڑے والے ماسک ہیں وہ 700 سے 1000 روپے تک میں فروخت کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کے لیے جو ڈر خوف تھا ماسک کے حصول کے لیے، وہ جا رہے تھے کورونا وائرس سے بچنے کے لیے، ان کے لیے مشکلات کا باعث بن گئی۔ بارہا متعدد دفعہ جو ہے وہ تنظیموں کی جانب سے۔ جی ٹھیک ہے شہراز، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے، اسی حوالے سے بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نائب صدر لاہور چیمبر آف کامرس میاں زاہد جاوید صاحب۔ زاہد جاوید صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ زاہد جاوید صاحب، یہ کہیے گا کہ چین میں کرونا وائرس جب آیا تو 6 دنوں میں انہوں نے نیا ہسپتال کھڑا کر دیا، پاکستان میں 2 کیس رپورٹ ہوئے، ہم نے ماسک مہنگے کر دیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ یہ آج کل جو کرونا وائرس پھیلی ہوئی ہے ساری دنیا میں پھیل چکی ہے، اس کے لیے ہمیں بہت احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے۔ پاکستان میں بھی ابھی 2 کیسز جو ہے وہ ڈائگنوز ہو چکے ہیں، اور اس سلسلے میں المیہ ہمارے ملک کا یہی ہے کہ جب بھی یہاں پر کوئی نیچرل کیلیمٹی ہوتی ہے یا کوئی تہوار ہوتا ہے، کوئی رمضان کا مہینہ آتا ہے، تو جو ہمارے ذخیرہ دوز ہوتے ہیں، لوگ ذخیرہ دوز ہیں، وہ چیزیں مہنگی کر دیتے ہیں۔ ویئر کہ دنیا میں جب اس طرح کے تہوار کرسمس وغیرہ آتی ہے تو وہ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ تو میری ان لوگوں سے درخواست ہے کہ خدارا یہ اس وقت ایک ناگہانی قسم کی آفت ہے، اس سے بچنے کے لیے یہ جو ماسک ہے، ایک تو ان کی سپلائی بہتر کرے اور ان کو مہنگا نہ کرے، تاکہ پہلے ہی اس وقت کاسٹ آف لیونگ بہت ہائی ہو چکی ہے، لوگوں کی پہنچ سے باہر ہے، اور یہ ایک بہت ضروری چیز ہے جو آج کل کی کرونا وائرس یہاں پر جی ٹھیک ہے میاں صاحب، ٹھیک ہے، آپ کی اپیل تو ان لوگوں تک پہنچ گئی۔ یہ کہیے گا، کراچی تاجر اتحاد نے ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کر دیا ہے، کیا لاہور چیمبر ایسے لوگوں کا بائیکاٹ کرے گا، ایسے موقع پرستوں کا؟ اور اگر بائیکاٹ کیا جائے گا تو کس طریقے سے کیا جائے گا؟ ہم ہمیشہ ایسے لوگوں کو کنڈیم کرتے ہیں، لیکن ابھی یہاں پر کوئی ایسا مطلب انفارمیشن نہیں آئی۔ لاہور چیمبر جو ہے وہ ہمیشہ ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہوتا جو وقت کی مناسبت سے کوئی نہ کوئی فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ نہ کرے یہ زیادہ پہلے، لیکن میری یہی درخواست ہے لوگوں سے
کہ وہ اس میں ایک تو سپلائی لائن بہتر کر لے. اور یہ جو ماسک ہے یہ اس کو پاکستان میں میرے خیال میں ابھی تک اس کی ڈیمانڈ زیادہ نہیں تھی, پاکستان میں مینوفیکچر نہیں ہو رہا تھا, اور یہ کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے. پاکستان میں لوگ اس کو مینوفیکچر کریں. اور پھر میں وہی بات کروں گا, کراچی اتحاد والوں نے بائیکاٹ ضرور کر دی ہے, لیکن وہ ان لوگوں کو تھوڑا سا زور دیں کہ اس کی سپلائی بہتر کریں, پرائسز کم کریں, تاکہ ایک عام بندے کی پہنچ میں وہ ہو اور وہ ایک عام بندہ جی اس بیماری ٹھیک سے ہے. میاں زاہد جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ کا بہت شکریہ. شہراز احمد آپ نے ہمیں آگاہ کیا, آپ کا بھی بہت شکریہ. ابھی آپ کو براہ راست یہ چلیں گے کوئٹہ میں ڈی جی پی ڈی ایم میں عمران زرغون میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. غیر ذمہ دار اپوزیشن کے کہ جو اس وقت بجائے کہ وہ سپورٹ کرے, بجائے کہ وہ آگے آ کے بلوچستان گورنمنٹ کی جو میجر اٹھائیں, آج آپ میڈیا پہ دیکھیں کہ آپ کے ٹاپ کے جو اینکرز ہیں ٹاک شوز میں اس بات کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. آپ نے خود دیکھا ہے کہ بلوچستان گورنمنٹ کم ریسورسز میں جس طرح گڈ ول کے ساتھ, دل کے ساتھ, کمٹمنٹ اور ڈیڈیکیشن کے ساتھ وہ آگے بڑھ کے انہوں نے کورونا وائرس کو ایک ہفتے بلوچستان سے انٹری سے روکے رکھا ہے, یہ سب اپریشیٹ کر رہے ہیں. سوائے ہمارے اپوزیشن کے ساتھی, آج اگر وہ ہمارے ساتھ یہاں پر ہوتے یا خود سپورٹ کرتے یا بارڈر جاتے یا سپورٹ کرتے, لیکن آج انفارچونیٹلی ایک ہائی پروفائل میٹنگ چیف منسٹر صاحب کورونا وائرس کے حوالے سے چیئر کر رہے تھے. تمام کمشنرز ہمارے جو ہے وہ لنک پہ تھے, ویڈیو لنکس پہ, سارے آفیسر بیٹھے تھے, لیکن ہمارے اپوزیشن اراکین باہر سی ایم سیکریٹریٹ کے دھرنا دیتے ہوئے وہ نعرے لگا رہے تھے, اور اس کانفرنس میں ان کی آوازیں آ رہی تھی, اس کو ڈسٹرب کر رہے تھے, جس سے اچھا میسج کتھن نہیں گیا. بلوچستان کے عوام اس بات کو سمجھ لیں کہ ان کے ہمدرد کون ہیں اور ان کے ساتھ اس وقت کھڑے کون ہیں. اور ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاوانی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں. کرونا وائرس سے شہریوں کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, طبی ماہرین نے بتا دیا. انفیکشن ڈیزیز ایکسپرٹ ڈاکٹر فیصل محمود کہتے ہیں صرف متاثرہ شخص ماسک استعمال کریں. ان کا مزید کیا کہنا تھا, آپ بھی جانیے. آپ لوگوں کو ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے. یہ وائرس بہت دور نہیں پھیلتا, یہ صرف تقریباً 1 میٹر دور ہی جاتا ہے, تو یعنی کہ عام لوگوں کو ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ کسی مریض کو دیکھیں جن کو یہ بیماری ہو سکتی ہے تو پھر ہی اسی کے سے ماسک پہنیں. اس وجہ سے ہسپتال میں جو عملہ ہے وہ شاید ماسک پہنیں, کیونکہ انہیں نہیں پتہ کہ پیشنٹ ہے کہ نہیں, مگر عام لوگوں کو ماسک پہننے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے. اور ماسک بھی اگر پہننا ہے تو وہ سمپل والا ماسک ہے, وہ خاص ماسک اس کے لیے پہننے کی ضرورت ہے. طبی ماہر ڈاکٹر سلمان کاظمی نے 92 نیوز سے کہا صحت مند شخص کو ماسک پہننے کی ضرورت نہیں ہے. ڈاکٹرز کا مزید کیا کہنا تھا, آپ بھی جانیے. صحت مند شخص کو ماسک پہننے کی ضرورت نہیں, صرف مریض کو ماسک پہننے کی ضرورت ہے. جس بندے کو فلو یا کوئی اس قسم کا کوئی کف یا اس طرح کا بخار یا سانس میں دشواری ہو, صرف اس بندے کے لیے ماسک پہننا ضروری ہے. اور وہ بھی اس لیے کہ جب وہ کھانسی کرتا ہے تو وہ 2 میٹر کے اندر, اسی لیے جب آپ دیکھیں کہ اسکولوں میں وہ پڑھاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جب آپ کھانسی کریں تو منہ کے آگے ہاتھ رکھیں. یہ کرونا وائرس ایک فلو کی طرح کی بیماری ہے جس میں مورٹیلٹی صرف 2% ہے. یعنی کہ اس کا یہ مطلب ہے کہ جتنے بھی لوگ جن کو اگر یہ ہلکا سا فلو یا اے سمٹومیٹک طریقے سے ہو کے گزر جاتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ سب کو جو ایڈوانس کنڈیشن ہو جس میں ان کو نمونیا کی سچویشن ہو, جس میں انہیں مصنوعی سانس کی مشین یعنی کہ وینٹیلیٹر پہ ڈالنا پڑے, تو کوئی ہو سکتا ہے کہ اپنا ایک اس میں کوئی اتنی پریشانی کی بات نہیں ہے. ماسک بھی ہر آدمی کو لگانے کی ضرورت نہیں ہے پورے ملک میں. ڈاکٹرز کی ہدایات آپ نے جانی. آگے بڑھتے ہیں. کس نے کہا کرونا سے بچنے کے لیے ماسک پہننے کی ضرورت ہے؟ ماسک بیچنے کا نیا طریقہ نکالا ہے, لوگوں میں خوف پیدا کر دیا گیا ہے. ماسک کی قلت سے متعلق کیس میں سندھ ہائی کورٹ کے ریمارکس, چیف سیکریٹری سندھ, کمشنر کراچی اور دیگر سے 6 مارچ تک جواب طلب کر لیا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے بھی ماسک قیمتوں سے متعلق کیس میں وفاق, صوبائی حکومت اور ڈریپ سے پیر تک جواب طلب کر لیا ہے. ماسک کی قلت سے متعلق کیس میں سندھ ہائی کورٹ کے ریمارکس سامنے آئے ہیں. کس نے کہا کرونا سے بچنے کے لیے ماسک پہننے کی ضرورت ہے؟ ماسک بیچنے کا نیا طریقہ نکالا گیا ہے, لوگوں میں خوف پیدا کر دیا گیا ہے. ماسک کی قلت سے متعلق کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے یہ ریمارکس دیے. چیف سیکریٹری صحت, کمشنر کراچی اور دیگر سے 6 مارچ تک جواب طلب کر لیا. لاہور ہائی کورٹ نے بھی ماسک کی قیمتوں سے متعلق کیس میں وفاق, صوبائی حکومت اور ڈریپ سے پیر تک جواب طلب کر لیا ہے.
ड्रैप का मुल्क में फेस मास्क बनाने के लिए फास्ट ट्रैक लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन का इजरा। डॉक्टर जफर मिर्जा की हिदायत पर ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का अहम मुरासला जारी कर दिया गया। ड्रैप का मुल्क में फेस मास्क बनाने के लिए फास्ट ट्रैक लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन का इजरा। डॉक्टर जफर मिर्जा की हिदायत पर ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी का अहम मुरासला भी जारी कर दिया गया है। मुस्लिम लीग नून खैबर पख्तूनख्वा के सदर अमीर मकाम हुकूमत पर बरस पड़े। लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, नून लीगी रहनुमाओं की रिहाई से हुकूमत का झूठ सामने आ गया। मजीद अहवाल ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में देखिए। लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून खैबर पख्तूनख्वा के सदर अमीर मकाम का कहना था कि एहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी की रिहाई हक की फतेह है। हमजा शहबाज, साद रफीक और दीगर रहनुमा भी बाहर आएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि इमरान खान कहते हैं कि फौज उनके साथ है। अपनी नालायकी छुपाने के लिए फौज का नाम इस्तेमाल किया जा रहा है। फौज इमरान खान के नहीं बल्कि अवाम के साथ है। पाकिस्तान में जो कुछ सूरत हाल चल रहा है पीटीआई गवर्नमेंट का, तो उनकी न कोई डिलीवरी है न कोई प्लान है। सिर्फ विक्टिमाइजेशन पर और इस पर दूसरों को चोर और डाकू कहने पर आप कहते हैं कि मेरे साथ फौज मेरे साथ है, फौज मेरे पीछे है, तो ये बात तो भी मेरे ख्याल में फौज के खिलाफ भी साजिश लग रही है कि आप इस तरह बात करते हैं कि फौज को एक पार्टी का फौज समझते। फौज तो पूरी पाकिस्तान का फौज है, 22 करोड़ आवाम का फौज है। अमीर मुकाम का मजीद कहना था कि नवाज शरीफ जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला हैं। नवाज शरीफ ने पाकिस्तान से दहशतगर्दी खत्म की, एटमी कुव्वत बनाया। नवाज शरीफ का जुर्म क्या है, आज तक कुछ साबित नहीं हो सका। उन्होंने कहा कि उम्मीद है नवाज शरीफ को भी अदालत से रिलीफ मिलेगा। अमीर मुकाम ने मजीद कहा कि जिस तरह भारत में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की जा रही हैं, अमेरिका को भारत के साथ तमाम मुआहदे मनसूख करने चाहिए। अक़वाम मुत्तहिदा भारत में अक़लियतों पर होने वाले मुज़ालम रोकने के लिए अमली इक़दाम उठाए। स्कॉटलैंड की फर्स्ट मिनिस्टर निकोला स्टर्जन ने मुसलमानों के साथ बाहमी ताल्लुकात को बढ़ाने और कम्युनिटी के मसाइल से आगाही के लिए ग्लासगो की मस्जिद इब्राहिमी का हुसूसी दौरा किया। मजीद अहवाल शाहिद मीर की रिपोर्ट में देखिए। स्कॉटलैंड की फर्स्ट मिनिस्टर और इसी एशियन हलके की मेंबर स्कॉटिश पार्लियामेंट निकोला स्टर्जन ने अपने हलके के वोटर्स के बुनियादी मसाइल जानने, मुसलमानों के साथ बाहमी ताल्लुकात को बढ़ाने और कम्युनिटी के मसाइल से आगाही के लिए ग्लासगो की मस्जिद इब्राहिम का खसूसी दौरा किया। लोगों ने उनसे चूहों की कसरत, सड़कों की बदहाली और इमिग्रेशन के हवाले से बहुत सख्त सवालात किए, जो उन्होंने नहायत ही तहम्मुल मिजाजी से सुने और इनके जवाबात भी बड़ी तफसील से दिए। फर्स्ट मिनिस्टर ने तकरीब के बाद लोगों के साथ गपशप लगाई और सेल्फियां भी बनवाईं। स्कॉटलैंड की फर्स्ट मिनिस्टर निकोला स्टर्जन को पाकिस्तानी कम्युनिटी में बहुत इज्जत और कद्र की निगाह से देखा जाता है। लंदन में पहले ग्लोबल सॉफ्ट पावर समिट 2020 का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में अक़वाम मुत्तहिदा के साबिक सेक्रेटरी जनरल बान की मून समेत दुनिया भर से मंदुबीन शरीक हुए। पाकिस्तान की नुमाइंदगी अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की साबिक सफ़ीर मलिहा लोधी ने की। तफसीलात ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में देखिए। लंदन में हुआ पहला ग्लोबल सॉफ्ट पावर समिट, जिसमें सॉफ्ट पावर के जरिए अपना आलमी तासुर बेहतर बनाने वाले ममालिक के बारे में तफसीली सर्वे रिपोर्ट जारी की गई। रिपोर्ट 100 से ज्यादा ममालिक के 55,000 अफराद की राय पर मुश्तमिल थी। सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका पहले, जर्मनी दूसरे और बरतानिया तीसरे नंबर पर रहा। समिट से अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल बान की मून, मारूफ ब्रॉडकास्टर मिशाल हुसैन और उमर साले ने भी खिताब किया, जबकि पाकिस्तान की नुमाइंदगी मलिहा लोधी ने की। इस मौका पर मलिहा लोधी का कहना था कि आजकल के जमाने में दूसरे ममालिक की हिमायत हासिल करने के लिए सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल वक्त की जरूरत है। मैंने पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश किया इस हवाले से कि जो पाकिस्तान की एक्सपीरियंस है सॉफ्ट पावर इस्तेमाल करने में, अपनी खारजा पॉलिसी में और अपनी सफारती कोशिशों में, मैंने उसका तज़किरा किया। और मैंने इस हवाले से ये भी कहा कि आजकल के ज़माने में जबकि दुनिया एक बहुत ही चैलेंजिंग और अनसर्टन फेज़ में है, तो इसमें सॉफ्ट पावर इस्तेमाल करना जो है वो ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। समिट की मीडिया डायरेक्टर सहर सरवर का कहना था कि तवक्को है कि आइंदा बरस पाकिस्तान इंडेक्स में ऊपर आएगा। With the likes of Maliha Lodhi on the panel, I think that can only be a good thing, and it can only mean that soft power is definitely being taken seriously by Pakistan, and there's so much we can do to improve. And I really hope when I'm holding this report next year that we are higher up in the rankings. शुरका ने पैनल के अरकान से सवालात भी किए। अक़वाम मुत्तहिदा के साबिक सेक्रेटरी जनरल बान की मून ने मीडिया के सवालों के जवाबात देते हुए कहा कि दुनिया इस वक्त ग्लोबल विलेज बन चुकी है और टेक्नोलॉजी के बेहतर इस्तेमाल से हम अमन की बेहतरीन राह निकाल सकते हैं। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अपने दौर में कश्मीर के लिए बहुत कुछ किया, ताहम इस मसले को तमाम फरीकैन को मिल बैठकर हल करना पड़ेगा। I believe that Chinese government has been mobilizing all the resources, all the capacity they could provide. But just the sheer number of people affected
more than 70,000 or 80,000 people might have overwhelmed Chinese people. समिट में भी कोरोना वायरस से बचाव के लिए खसूसी डेस्क कायम किए गए थे। मजीद खबरें एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK। मैनचेस्टर में ओवरसीज पंजाब कमीशन बरतानिया के अराकीन के एजाज में पुरतकल्लुफ अशाया दिया गया, जिसमें बड़ी तादाद में पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शिरकत की। राजा वाजिद रिपोर्ट करेंगे। मैनचेस्टर के मकामी हाल में ओवरसीज पंजाब कमीशन के अरकान के एजाज़ में मारूफ कारोबारी शख्सियात आसिफ शाहिद और चौधरी तारिक गुजर की तरफ से पुरतकल्लुफ इशाया दिया गया। इशाये से खिताब में OPC के रुकन आसिफ रशीद भट्ट और कोऑर्डिनेटर ऑर्गेनाइजर मलिक इमरान खलील ने कहा, तंजीम तमाम ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए हमा वक्त हाजिर है, पाकिस्तानियों के मसाइल बिला तफरीक हल कराने की कोशिश करेंगे। 92 न्यूज़ से गुफ्तगू में आसिफ रशीद, खलील आसिफ, शाहिद और चौधरी तारिक ने तमाम शुरका का शुक्रिया भी अदा किया, जिन्होंने आज हमारे एजाज़ में एक पुरज़ाद दोस्तों के एजाज़ में अशाया दिया। और इसके साथ साथ एज ए OPC के मेंबर मेरी हतल इम्कान ये कोशिश होगी कि ओवरसीज़ के जो मसाइल हैं वो जल्द हल हों। ओवरसीज़ के मामला को उजागर किया है और लोगों के मसाइल हल करने के लिए ज़्यादा मज़ीद अच्छे तरीके से काम करने की राय ली गई है और जिनके इश्यूज़ हैं उन पर इंशाल्लाह ताला इसी तरह काम करेंगे। और हमें बड़ी खुशी है कि सब दोस्त जो भी है पाकिस्तानी यहाँ पे मैनचेस्टर में, उनमें ये अवेयरनेस आ रही है कि ओवरसीज़ के जो इशू है किस तरह हल होंगे। सब दोस्तों ने शुक्रिया ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਨੇ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ OPC ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ एजाज़ ਵਿੱਚ डिनर दे रहे हैं तो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं तो ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੁਆ ਗਵਾਹ अच्छा काम करन। तो शुक्रिया सारे दोस्तों का जिन्हें तशरीफ लाए ने। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया, वो तशरीफ़ लेके आए एंड हमारी कोशिश है कि जो OPC के मेंबरान हैं वो अच्छा काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह अच्छा और अच्छा करेंगे। OPC के मेंबरान हैं जो सिलेक्ट हुए हैं वो अपनी कम्युनिटी के लिए जो भी उनको मसाइल दरपेश है वो हल करेंगे और वो उम्मीद है कि वो अपनी पूरी कोशिश कर भी रहे हैं और करेंगे भी। और बात पेश करता हूँ आसिफ भट्ट साहब को और मलिक इमरान को, OPC को तो मिलने के बाद वो बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, उम्मीद है आइंदा भी अच्छे काम करेंगे। ओवरसीज पंजाब कमीशन बरतानिया पाकिस्तानियों के मसाइल हल करवाने में कहाँ तक कामयाब होता है, इसका अंदाज़ा वक्त गुजरने के साथ होगा। राजा वाजिद, 92 न्यूज़, मैनचेस्टर। ईस्ट लंदन में पाकिस्तान सोसाइटी किंग्स कॉलेज की जानिब से नवा सालाना चैरिटी शो हुआ, जिसमें बरतानिया भर के कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी से तलबा और तालिबात शरीक हुए। तफसीलात सलीम साबरी की रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान में शाहिद अफरीदी फाउंडेशन को सपोर्ट करने के लिए पाकिस्तान सोसाइटी किंग्स कॉलेज की जानिब से नवा सालाना चैरिटी शो मुनक्कद हुआ। शो में मौसीकी के साथ साथ आज़ाद कश्मीर समेत पाकिस्तान के तमाम सूबों के सकाफती रंग भी नुमाया किए गए। सदर पाकिस्तान सोसाइटी किंग्स कॉलेज हिशाम बशीर और दीगर मुंतजमीन ने कहा कि पाकिस्तान में गुर्बत और अफलास के खिलाफ शाहिद अफरीदी फाउंडेशन भरपूर अंदाज में काम कर रही है। पाकिस्तान सोसाइटी गुज़श्ता 9 साल से इस फाउंडेशन के साथ मिलकर दुखी इंसानियत की खिदमत में मसरूफ है। मुकर्रीन का मजीद कहना था कि बरतानिया में मुकीम तमाम पाकिस्तानियों को इस कार्य खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। So I think it's a really good event. I'm so happy that all the youngsters are coming together for a charity, especially for the Shahid Afridi Foundation. I think it's really good to see everyone supporting the cause and how great of a cause it is. शानदार है और ये अलाउ करता है कि सारे डिफरेंट लोग आ सकते हैं, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ पाकिस्तान से हम सेलिब्रेट कर सकते हैं एक जगह में। इतनी अच्छी कल्चर और वैरायटी ऑफ चीज़ें जो पाकिस्तान के साथ है हमारे पास। Everyone's having a really good time and I feel really proud that we could pull an event like this and that everybody's enjoying it and we're raising money for charity as we do it. Embrace Pakistani culture and to get all university students in London together and to embrace different cultures. There's a catwalk, there's a 3-course meal, there's dance and everyone wears their own traditional clothing. All the money goes towards charity, so it's a charity event and it's our flagship event at KCL. ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਦਾ ਅਸਲ ਮਕਸਦ ਹੀ ਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵੰਡੀਏ। ਇਸ ਇਵੈਂਟ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇਨਕਮ ਹੈ ਉਹ ਚੈਰਿਟੀ 'ਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਇਵੈਂਟ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਹਿਦ ਅਫਰੀਦੀ ਦੇ ਬੜੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਾਈਨਡ ਬੈਟ ਤੇ ਬੋਲ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਆਕਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਪੈਸਾ ਜੋ ਵੀ ਮਿਲਿਆ ਉਹ ਚੈਰਿਟੀ ਵਰਕ 'ਚ ਜਾਏ। The whole event was aimed at the Shahid Afridi Foundation where we help unprivileged people, unprivileged children. So the whole mission is to get rid of poverty in our country and make our country proud. Shahid Afridi Foundation हमारी चैरिटी ऑफ चॉइस है इस साल और इस साल हमने पैसे रेस किए कि बच्चों के एजुकेशन के लिए जो लेस प्रिविलेज पाकिस्तान में उनकी एजुकेशन के लिए हम सपोर्ट करें। तो प्लीज़ जो है जो दे सकते हैं प्लीज़ दिया करें। इंशाल्लाह इस अगले साल भी हम ये इवेंट्स ऑर्गेनाइज करते जाएंगे। सालाना चैरिटी शो में पाकिस्तान की सकाफत को भरपूर अंदाज में उजागर किया जाता है। इस मौके पर तलबा और तालबात पाकिस्तान के तमाम सूबों के लिबास ज़ेब-ए-तन करके शिरकत करते हैं। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन।
سعودی عرب میں مسلم لیگ نون کی جانب سے قومی وطن پارٹی کے چیئرمین آفتاب احمد خان شیرپاؤ کے اعزاز میں تقریب منعقد کی گئی، جس میں دیگر سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے اراکین نے بھی شرکت کی۔ عمیر علی رپورٹ کریں گے۔ دارالحکومت ریاض میں مسلم لیگ نون کی جانب سے منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے قومی وطن پارٹی کے چیئرمین آفتاب احمد خان شیرپاؤ کا کہنا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت عوام سے کیے گئے وعدوں کے برعکس چل رہی ہے۔ آج ملک کے اندر مہنگائی کا طوفان برپا ہے، ملک کو IMF کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا گیا ہے، جس سے ملک کی معیشت کا بیڑا غرق ہو چکا۔ وزیر اعظم عمران خان ملک چلانے کے اہل ہیں اور نہ ہی انہیں عوامی حمایت حاصل ہے۔ معیشت بہت خراب ملی ہے۔ جب چینی کا بحران آتا ہے، آٹے کا بحران آتا ہے، کہتے ہیں کہ یہ پچھلے حکومت میں بھائی 15 16 17 18 مہینے آپ کے ہو گئے تو آپ کے کھاتے میں کچھ نہیں آئے گا، سب پچھلے حکومتوں کے کھاتے میں جائے گا۔ مسلم لیگ نون ریاض ریجن کے صدر خالد اکرام رانا کا کہنا تھا کہ حکومت نیب کے ذریعے اپوزیشن کے خلاف انتقامی کارروائیاں کر کے ملک کو مسائل سے دوچار کر رہی ہے۔ نئے پاکستان کے اندر کوئی ہمیں نئی چیز نظر آئے گی تو ہمیں پتہ چلا کہ غریب آدمی کے حالات پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو گئے، تو بہرحال یہ ہے کہ اللہ سے ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں۔ تقریب سے زاہد لطیف سندھو، عبد المالک مجاہد، سردار شعیب صدیقی، محمود ڈوگر اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ موسم میں لی انگڑائی اور جاتی سردی پھر سے لوٹ آئی۔ جرمنی میں دوپہر سے شروع ہونے والی برف باری نے موسم میں سردی کی شدت میں اضافہ کر دیا۔ اسی پر دیکھتے ہیں اصغر مرزا کی رپورٹ۔ یورپ میں موسم کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کب وہ اپنے تیور بدل لے۔ ایسا ہی کچھ جرمنی کے مختلف شہروں میں دیکھنے میں آیا، جہاں دوپہر کو غیر متوقع طور پر برف باری شروع ہو گئی اور سردی کی شدت ایک بار پھر سے لوٹ آئی۔ بچے برف سے لطف اندوز ہونے کے لیے پارکوں اور کھلی جگہوں پر نکل آئے اور برف کے گولوں سے ایک دوسرے پر وار کرتے نظر آئے۔ ٹریفک رواں دواں رکھنے کے لیے میونسپل کارپوریشن کی جانب سے سڑکوں پر نمک پھینکنے کے علاوہ صفائی کا کام بھی جاری ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید برف باری کی بھی پیشگوئی کی ہے۔ گزشتہ سال بھی جنوری کے وسط میں پڑنے والی برف باری سے جاتی سردیاں دوبارہ لوٹ آئی تھیں۔ 92 نیوز اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل اجاگر کرنے میں ہمیشہ پیش رہا۔ ترکی کے شہر استنبول میں وفاقی وزیر برائے بین الصوبائی رابطہ فہمیدہ مرزا سے ملاقات میں نمائندہ 92 نیوز نے ترکی میں موجود پاکستانی فیملیز کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ وفاقی وزیر نے اوورسیز کے مسائل حل کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ وفاقی وزیر برائے بین الصوبائی رابطہ ڈاکٹر فہمیدہ مرزا ان دنوں ترکی کے دورے پر ہیں۔ استنبول میں نمائندہ 92 نیوز نے ان سے خصوصی ملاقات کی اور ترکی میں اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ وفاقی وزیر کو بتایا گیا کہ اس وقت ترکی کے شہر استنبول میں 600 پاکستانی فیملیز رہائش پذیر ہیں، لیکن ریزیڈنٹ کارڈ کی تجدید نہ ہونے کی وجہ سے تمام فیملیز کو سخت مسائل کا سامنا ہے۔ جنوری 2020 کے بعد ان کی مشکلات میں مزید اضافہ اس وقت ہوا جب ترکی کی حکومت نے اوورسیز کے لیے اپنا گھر خریدنا لازمی قرار دے دیا۔ ترکی میں اپنے گھر کی خریداری اور کاروبار کے لیے کم از کم 20 سے 25 لاکھ روپے درکار ہیں، جو کئی فیملیز کی استطاعت سے بڑھ کر ہیں۔ نمائندہ 92 نیوز نے بتایا کہ اس حوالے سے پاکستانی سفارت خانے کے علاوہ دیگر فورمز اور شخصیات کو بھی اس مسئلے سے آگاہ کیا جا چکا، لیکن مسئلے کا حل نہیں نکل سکا۔ ترک حکام نے کئی فیملیز کو دوبارہ پاکستان واپس بھیجنے کی بات بھی کی ہے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر ڈاکٹر فہمیدہ مرزا نے یقین دہانی کرائی کہ وہ پاکستان جا کر نہ صرف وزیر اعظم عمران خان بلکہ اوورسیز مشیر زلفی بخاری کی توجہ بھی اس ایشو کی جانب مبذول کرائیں گے۔ وفاقی وزیر نے اوورسیز پاکستانیوں کی آواز بننے پر 92 نیوز کے کردار کو بھی سراہا۔ آئرلینڈ کے دارالحکومت ڈبلن میں ٹرانس ہیومن کے نام سے تارکین وطن نے آرٹ نمائش کا اہتمام کیا۔ نمائش کا مزید احوال جانتے ہیں ہمارے نمائندہ فیصل مرزا کی اس رپورٹ میں۔ آئرلینڈ کے دارالحکومت ڈبلن میں تارکین وطن نے ڈبلن فیسبرو میں آرٹ نمائش کا اہتمام کیا، جس میں مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے فنکاروں نے اپنی پینٹنگز اور آرٹ ورک پیش کیا۔ ٹرانس ہیومن کے نام سے منعقد کی گئی اس نمائش کا مقصد مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے فنکاروں کی حوصلہ افزائی کرنے کے ساتھ ساتھ ان ممالک کے رنگوں اور کلچر کو آرٹ کے ذریعے آئرلینڈ میں متعارف کروانا تھا۔ To show the diversity of new and migrant communities living in Ireland and the contribution they have to make to Irish visual arts and to visual arts in general. So a lot of people were interested. So yes, I've heard a lot of
And I know a lot of the artists were very enthusiastic and they have their friends and their families as well. It is one of the most successful exhibitions I've ever encountered since coming to Ireland. आर्ट फेस्टिवल में पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाली ख्वातीन ने भी अपनी पेंटिंग्स और आर्ट वर्क पेश किया और खूब दाद वसूल की। कंदील कफील, हिना खान और आमना विलायत के काम को खास तौर पर खूब पजीराई मिली। अपनी पेंटिंग के थ्रू पाकिस्तानी विलेज कल्चर शो करने की कोशिश की है, जो कि बहुत ब्राइट एंड कलरफुल है और यहाँ पे ये बहुत पसंद किया गया है। ये काम इमिग्रेशन के ऊपर फोकस करता है और फोर्स इमिग्रेशन, और जैसे कि सीरिया के लोगों ने रिसेंटली की। ये जितना भी सारा काम है ये सारा करंट इश्यूज पर है, किस तरह से हमारा कनेक्शन इन बिटवीन अर्थ एंड स्काई। इस तरह के आर्ट्स नुमाइश मुख्तलिफ सकाफतों को समझने के साथ साथ आर्ट से मसले लोगों को अपना काम दूसरों को दिखाने के लिए बहुत कारआमद होती हैं और आयरलैंड जैसे मुल्क में इसको कदर की निगाह से देखा जाता है। डबलिन में पंजाबी गुलकार गैरी सिंधु ने अपने फन का मुजाहिरा किया। अपने मनपसंद गाने सुनकर पंजाबी शायकीन झूमने पर मजबूर हो गए। इसी हवाले से देखते हैं फैसल मिर्जा की ये रिपोर्ट। गैरी सिद्धू ने पंजाबी गाने गाकर शुरका को झूमने पर मजबूर कर दिया। 92 न्यूज़ से बात करते हुए लोगों ने कहा कि वो चाहते हैं कि आयरलैंड में इस तरह के प्रोग्राम्स मज़ीद अरेंज किए जाएं। इससे कम्युनिटी को दयार गैर में अपने कल्चर और अपनी सकाफत के साथ मुंसलिक रहने का मौका मिलता है। मेरे पेरेंट्स तो बाद गैरी संधू मेरा पहला प्यार आ, ठीक है, ते आई जस्ट लव टू बी हेयर ते मैनू इन्ना को मज़ा आया ते आई एम सो हैप्पी सो रिलैक्स ते नेक्स्ट टाइम जो आएगा मैं तो महीने पहले टिकट बुक करा लूँगी। बहुत ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਅਸੀਂ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਆਏ ਹਾਂ ਅੱਜ, ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਵਾ। ਲਾਈਵ ਸ਼ੋਅ ਹੈ ਅੱਜ ਗੈਰੀ ਸੰਧੂ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਇੰਜੋਏ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ ਵਾ। ਫੈਮਿਲੀ ਨਾਲ ਆਏ ਆ, ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਆਏ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੀ। It's a pleasure to be here today. Gary's show was absolutely amazing. He smashed it. The atmosphere here was amazing. ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰਿਹਾ। ਸਾਡੀ ਇੰਡੀਅਨ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੇ ਆਏ ਇੱਥੇ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਾ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਫਨ ਕੀਤਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। बड़े अरसे के बाद कोई ऐसा फंक्शन हुआ है जो पंजाबी एक साथ इकट्ठे हुए हैं, तो हम चाहेंगे कि दोबारा भी ऐसा प्रोग्राम चलता रहे। ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਕੇ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਉਦਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਗੈਰੀ ਸੰਧੂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੰਗੇ ਸਿੰਗਰ ਹੈਗੇ ਨੇ। फैमिली प्रोग्राम है जी, हमें बहुत मज़ा आया, आपने बहुत इन्जॉय किया। हम स्पेशल नॉटिंघम से आए थे प्रोग्राम देखने के लिए, तो हम फैन हैं जी गैरी सिद्धू के और बहुत ही हमें इन्जॉय किया इधर। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸ਼ੋਅ ਸੀ ਡਬਲਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਗੈਰੀ ਸੰਧੂ ਦਾ। ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਇਆ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਨੇ बहुत ਵਧੀਆ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। आज का प्रोग्राम बड़ा मजे का प्रोग्राम, सारे अपने पंजाबी भाई इकट्ठे हुए हैं गैरी संधू के शो पे और उम्मीद है कि आइंदा भी सारे पाकिस्तानी इंडियन सब इकट्ठे होंगे और एक कम्युनिटी में एक मज़ा आएगा। हम सब एक भाइयों की तरह रहेंगे। Such a nice event for the Asian community and it was really amazing. We enjoy a lot. आयरलैंड में बसने वाले पंजाबियों को ऐसे प्रोग्राम्स देखने के लिए बरसों इंतजार करना पड़ता है। यही वजह है कि वो इनमें भरपूर शिरकत करते हैं। साइंटोलॉजी सेंटर डबलिन में आज होने वाले इस पंजाबी शो को पंजाबियों ने खूब इंजॉय किया है। गैरी संधू ने अपने फेवरेट सॉन्ग्स गाए यहाँ पे और पंजाबियों ने खूब भंगड़े भी डाले और यहाँ पे गेट टुगेदर करके अपने दरमियान में एक पंजाबी फनकार को पाके खूब खुशी का इजहार किया है। फैसल मिर्जा, 92 न्यूज़, डबलिन, आयरलैंड। यूके बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके।